पंजाब में कुछ रेसेस को मार्शल रेसेस क्यों कहा जाता है? मार्शल रेस करार दी जाने वाली ये बरादरियां, जातें और कबीले कौन से थे? इन मार्शल रेसेस की हकीकत क्या थी? क्या वाकई ये बरादरियां और इनके कल्चर दूसरों के मुकाबले में सुपीरियर थे? क्या ये मार्शल रेसेस जंगों और लड़ाई के लिए दूसरी कौमों से बेहतर थी या वजह कुछ और थी? मार्शल और नॉन मार्शल रेसेस की तकसीम ने इस इलाके की तारीख को कैसे बदल कर रख दिया, जानिए इस वीडियो में। पंजाब में मार्शल रेस करार दी जाने वाली बरादरियां, जातें और कबीले वो थे जिन्हें यहां अंग्रेज सरकार ने मार्शल रेस करार दिया था और फौज में भर्ती के लिए इनको दूसरी कौमों के मुकाबले में तरजीह दी जाती थी। उनके मुताबिक कुछ कौमें फिट फॉर फाइटिंग थी और कुछ अनफिट। ये एक ऐसी पॉलिसी थी जिसने एक तरफ तो ब्रिटिश फौज की भर्ती को ही बदल कर रख दिया, लेकिन दूसरी तरफ बरे सगीर में खास तौर पर पंजाब की इकोनॉमी, इसकी सोसाइटी और कल्चर पर बड़े गहरे असरात छोड़े। ये इशू पंजाब में बहुत कंट्रोवर्शियल है, लेकिन ये पॉलिसी कैसे शुरू हुई, किसने शुरू की, कहाँ इन कौमों को जंगजू या मार्शल रेस करार दिया गया और इनमें कौन सी कौमें, बरादरियां और कबीले शामिल थे, ये इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अंग्रेज फौज में मार्शल रेस का कॉन्सेप्ट 1857 के बाद आया। जैसे ही बरसगीर मुकम्मल तौर पर ईस्ट इंडिया कंपनी के कब्जे में गया तो 1858 में ये बराह रास्त ताज बरतानिया के कंट्रोल में चला गया। अब अंग्रेज़ों को मालूम था कि उन्हें यहाँ रहना है और इसके लिए लंबी प्लानिंग करना होगी और इसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ फौज थी और फौज में भर्ती के लिए अब उन्हें लोकल्स की ज़रूरत थी। ईस्ट इंडिया कंपनी ने बरसगीर पर अपने कब्जे का आगाज़ बंगाल, बॉम्बे और मद्रास के साहिलों पर ट्रेडर्स कॉलोनी से किया था, इसलिए उनकी फौज में इनिशियल भर्ती भी वहाँ से की गई। ये फौज 3 प्रेसिडेंसीज में डिवाइडेड थी, बंगाल, मद्रास और बॉम्बे। इन फौजों में मेनली नेटिव्स ही होते थे, लेकिन कमांड अंग्रेज अफसरों के पास होती थी। दीगर फौजों के बरक्स ये ट्रेंड, डिसिप्लिन्ड और स्टैंडिंग आर्मी हुआ करती थी, जिसको तनख्वाह भी टाइम पर मिलती थी। 1846 और 1849 में सिंध फ्रंटियर फोर्स और पंजाब फ्रंटियर फोर्स बनी। पंजाब फ्रंटियर फोर्स का मकसद अफगानिस्तान के साथ कबायली इलाके की मैनेजमेंट था। यूं अब इन इलाकों से बाकायदा भर्तियां शुरू की गईं। पंजाब की फोर्स लेफ्टिनेंट गवर्नर पंजाब के अंडर थी। 1895 में इन तमाम आर्मीज या कमांड्स का एक कमांडर इन चीफ बना दिया गया और 1903 से इसे बाकायदा इंडियन आर्मी कहा जाने लगा, जिसके बारे में यहाँ के लोग ही कहा करते थे कि खल्के खुदा, मुल्क सरकार, हुक्म साहिबान आलीशान। अब देखना यह है कि मार्शल रेस का जो लफ्ज़ या थ्योरी है वो फौज में इस्तेमाल कैसे होना शुरू हुई। एक तरफ तो 18th और 19th सेंचुरी के यूरोप में रेस के ऊपर खासा फोकस रहा और यूरोप के बरसगीर को देखने का लेंस भी रेस का ही था। दूसरा, वो यहाँ आकर भी लोगों के मुख्तलिफ कबीलों और ज़ातों में तकसीम को देख चुके थे। फिर हिंदुज़म की बुनियाद भी इसी तरह से तकसीम पर थी, जिसमें ज़ातों का अपना अपना स्टेटस था। इसके बाद आने वाला हर हमलावर भी अपनी अपनी कौम को प्रोटेक्ट करता रहा और यहाँ आकर भी उनकी शनाख्त बरकरार रही। इसी वजह से कल्चरली बरे सगीर में ये तकसीम कहीं ना कहीं मौजूद थी। इस मार्शल रेस थ्योरी का कोई एग्जैक्ट स्टार्ट नहीं है, लेकिन अंग्रेज़ों ने जब बरे सगीर पर लिखना शुरू किया तो वो इस तकसीम को इस्तेमाल करते थे। यहाँ ज़ातों, कबीलों और उनके कल्चर्स को रिकॉर्ड किया करते थे। कहा जाता है कि फ़ौज में इस थ्योरी का आगाज़ लॉर्ड रॉबर्ट से हुआ, जो 1885 से 1893 तक फ़ौज का कमांडर इन चीफ था। उसके ख्याल में यहाँ रहने वाली कुछ कौमें फौज में सर्विस के लिए दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर थीं और इसलिए उन्हें इस भर्ती में फ़ौक़ियत देनी चाहिए थी। अंग्रेज़ों ने इस थ्योरी को सिस्टमाइज़ कर दिया। जल्द ही ये चीज़ रिक्रूटमेंट की हैंडबुक्स और प्रैक्टिसेस में भी मेंशन होने लगी। हर हैंडबुक में हर इलाके की कास्ट और कम्युनिटीज़ के बारे में लिखा होता था। उनकी फ़ौज में भर्ती के लिए रिकमेंडेशन भी होती थी। इन हैंडबुक्स में इस फौज के लिए भर्ती करने वाले रिक्रूटर्स के लिए डायरेक्शंस होती थी। ये हैंडबुक्स सरकारी तौर पर पब्लिश होती थी, इसलिए उन्हें ज़्यादा लेजिटिमेसी हासिल होना शुरू हो गई और ये मार्शल रेसेस सरकारी ब्रिटिश रिकॉर्ड का हिस्सा बनती चली गई। ये हैंडबुक्स रेगुलरली अपडेट भी की जाती थी। अब ये भी आम सवाल है कि अंग्रेज़ों को ऐसा करने की ज़रूरत क्यों पेश आई और उनके ख्याल में इस पॉलिसी को लाने की वजह क्या थी। ब्रिटिश पॉलिसी के मुताबिक इस थ्योरी के 3 बुनियादी पिलर्स थे। इन कौमों की हिस्ट्री और बहादुरी, फिजिकल अपीयरेंस या बिल्ट और लॉयल्टी।
1857 की जंग आज़ादी के दौरान ब्रिटिश फौज को राज के कुछ हिस्सों में ज़्यादा सख्त मज़ाहमत का सामना करना पड़ा था। उनके ख्याल में यहाँ रहने वाले लोग दूसरों के मुकाबले में अपनी हंटिंग या एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड या फिर पहाड़ी इलाकों में रहने की वजह से ज़्यादा मजबूत और बहादुर थे। अंग्रेज़ों ने इनमें से कुछ के खिलाफ जंगें भी लड़ी थी। उनके अपने रिकॉर्ड्स और राइटिंग्स में 1857 से पहले भी इनकी जंग में सलाहियतों का जिक्र किया गया था। एंग्लो सिख वॉर्स के कई अकाउंट्स में खुद अंग्रेज राइटर्स ने सिख और पंजाबी सोल्जर्स की बहादुरी के बारे में लिखा। पख्तून ट्राइब्स की रेजिलियंस के बारे में भी इसी तरह से उनकी राइटिंग्स में जिक्र होता रहा। इस मार्शल रेस का एक और बड़ा क्राइटेरिया इन लोगों की फिजिकल बिल्ड थी, जिसकी एक बड़ी वजह इनका एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड ही था। अंग्रेजों के ख्याल में इस लाइफस्टाइल की वजह से इनकी फिजिकल बिल्ड बाकी कौमों के मुकाबले में ज्यादा बेहतर थी, क्योंकि ये सारा दिन या तो खेतों में काम करते या फिर पहाड़ों पर। इसी वजह से ये फौज में जाने के लिए फिजिकली ज्यादा फिट थे। इस ब्रिटिश पॉलिसी के तहत ये बात भी अहम थी कि कौन सी रेसेस अंग्रेजों के साथ लॉयल हैं और कौन सी नहीं। कुछ राइटर्स का ख्याल है कि इस थ्योरी का ओरिजिन 1857 की जंग आज़ादी था। उनके ख्याल में क्योंकि अंग्रेज़ों को पंजाब में कम रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा, इसलिए उन्होंने उसके बाद यहाँ से लोगों की भर्ती को तरजीह दी। उनके ख्याल में उस वक्त इस बगावत का मरकज़ बंगाल था और फौज में शामिल बहुत सारी ये जो मार्शल रेसेस थी, इनके ट्राइब्स ने उस वक्त बगावत में हिस्सा नहीं लिया था। इस पॉलिसी के बरसगीर पर कुछ बड़े डायरेक्ट असरात हुए। एक तो ये हुआ कि फौज में जब इन इलाकों और ख़ास तौर पर पंजाब से भर्ती हुई तो फौज की कॉम्पोजिशन में तब्दीली आना शुरू हो गई। डेविड ऑस्मोसी का कहना है कि 1880 के बाद अंग्रेज फौज की भर्ती का फोकस पंजाब, सूबा सरहद और नेपाल की तरफ हो गया था। 1862 में इस ब्रिटिश फौज में भर्ती होने वाले सिर्फ 28% रिक्रूट्स का ताल्लुक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों से था। उस वक्त मौजूदा खैबर पख्तूनख्वा के इलाके भी पंजाब का ही हिस्सा थे, इसलिए रिकॉर्ड में भी ये भर्ती पंजाब से जाहिर होती है। लेकिन 1914 तक ये 57% हो चुके थे। 1929 तक इस ब्रिटिश फौज के 1,39,000 रिक्रूट्स में से 86,000 पंजाबी थे और ये कुल फौज का 62% था। अब देखते हैं कि पंजाब में कौन कौन सी कौमें या कबीले थे जो अंग्रेज सरकार के मुताबिक इन मार्शल रेसेस में शामिल थे। एक चीज समझने की जरूरत है कि इन मार्शल रेसेस की ना तो कोई एक लिस्ट मौजूद है और ना ही किसी एक जगह पर इनका जिक्र है। पहले इसकी वजूहात को समझ लेते हैं कि ऐसा क्यों है और ये जो नाम है ये कहां से आए। एक तो इनमें वो रेसेस शामिल हैं जिनका जिक्र खास तौर पर इस थ्योरी के डेवलपर्स या इंग्लिश राइटर्स ने किया है, जैसा कि जॉर्ज मैकमन या फिर लॉर्ड रॉबर्ट्स ने, और उनके मुताबिक जिन रेसेस को मार्शल रेसेस करार दिया गया था। दूसरा, इनका जिक्र ब्रिटिश फौज के लिए मुख्तलिफ हैंडबुक्स में शामिल है। ये हैंडबुक्स 1857 के बाद से लेकर सेकेंड वर्ल्ड वॉर तक आती रहीं और इनका जिक्र मैं पहले भी कर चुका हूँ। फिर इसका तीसरा बड़ा सोर्स ब्रिटिश लैंड रेवेन्यू रिकॉर्ड्स हैं, जो खास तौर पर पंजाब में पब्लिश होते रहे। इन रिकॉर्ड्स में मुख्तलिफ ज़रई कबाइल या एग्रीकल्चरल ट्राइब्स का अलग से जिक्र होता है। ये क्लासिफिकेशन इसलिए थी कि 1900 में पंजाब में लैंड एलिनेशन एक्ट के बाद खास तौर पर कैनाल कॉलोनीज में जो ज़रई ज़मीन थी वो सिर्फ इन ट्राइब्स को ही मुंतकिल हो सकती थी। ये एक ऐसी पाबंदी थी जिसकी वजह से इन एग्रीकल्चरल ट्राइब्स की अहमियत बढ़ गई थी। अक्सर फौज में भर्ती के लिए भी इन्हीं कास्ट को मार्शल रेस भी कंसिडर किया जाने लगा और ये अल्फाज एक दूसरे के लिए इस्तेमाल होते थे। खास तौर पर 1925 के बाद एग्रीकल्चरल कास्ट या ट्राइब्स की जो लिस्ट बनी तो इंतज़ामिया के लिए ये दोनों एक ही समझे जाते थे। वैसे तो मार्शल रेसेस की कंप्लीट लिस्ट में शामिल कौमों में नेपाल, तिब्बत, बिहार, अवध, झारखंड, बंगाल, कर्नाटका, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, सेंट्रल प्रोविंसेस, सरहद जिसे अब खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं, बलूचिस्तान और तमिलनाडु से भी कबाइल या बरादरियां शामिल थे। लेकिन क्योंकि इस वीडियो का फोकस सिर्फ पंजाब है, इसलिए सिर्फ यहाँ की कास्ट की बात करेंगे। पंजाब में रहने वाली इन कम्युनिटीज़ में आहिर, अराई, आवान, बलोच, डोगरा, रांगड़, गखड़, गोड़ ब्राह्मण, गुज्जर, जंजुए, जट, कंबोह, खोखर, लबाना या लमाना, महटन, सैनी, मोहयाल ब्राह्मण, मुगल, राजपूत, पठान, राथर, कुरैशी, सियाल, ढूंढ अब्बासी, घुम्मन, खत्री और सैयद शामिल थे। कमोबेश यही लिस्ट पंजाब के कबाइल के हवाले से 1925 की एनुअल क्लास रिटर्न्स की भी है। विद्या प्रकाश त्यागी, जिन्होंने मार्शल रेसेस ऑफ अनडिवाइडेड इंडिया पर किताब लिखी है,
اس میں بھی پنجاب سے انہی مارشل ریسز کا ذکر ہے۔ ان کے علاوہ کچھ ایسی قومیں تھیں جن کی بڑی تعداد تو یہاں نہیں تھی، لیکن یہ پنجاب سے جڑے علاقوں یا پنجاب میں رہتے تھے، اس لیے ان کو بھی کچھ جگہوں پر مارشل ریسز میں مینشن کیا گیا ہے۔ ان میں سدھن، تنولی، اتراکھنڈ کے گھڑوال اور کماؤں، مراٹھے، گورکھاز، کرمی اور بھومیار برہمن جیسی قومیں بھی شامل تھیں۔ جارج میکمن نے 1933 میں اپنی کتاب مارشل ریسز آف انڈیا میں بھی ان ناموں کا تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ پہلے تو اس نے ٹریڈیشنلی ساؤتھ ایشیا کی تاریخ میں آنے والی مارشل ریسز کی ڈیٹیلز لکھی ہیں، جن میں یہاں آنے والے آرینز، کشتریہ، راجپوت، مغل، مرہٹے، سکھ اور گورکھاز شامل تھے۔ لیکن اس کے بعد اس نے اس دور کی نارتھ میں مارشل ریسز کے بارے میں ایک چیپٹر لکھا ہے۔ پنجاب کے علاقوں کے بارے میں اس نے لکھا ہے کہ ان مارشل ریسز میں جاٹ نسل کے سکھ، جاٹ اور برہمن ہندو، ڈوگرا ہندو، پھر راجپوت جو پنجاب اور ہمالیہ کے درمیانی علاقوں کے لوگ تھے، اور پنجابی مسلم جن میں سے زیادہ تر کا اوریجن راجپوت تھا، وہ شامل تھے۔ اس نے سالٹ رینج کے لوگوں کا خاص طور پر ذکر کیا ہے۔ جارج میکمن کے مطابق ان میں آوان، بھٹی، جنجوئے، ٹوانے اور بہت سے دیگر قبائل شامل تھے۔ جموں کے راجپوت ڈوگرا بھی شامل تھے، اور جموں اور راجوری کے درمیان بسنے والے ہندو اور مسلم چبال کا بھی ذکر شامل ہے۔ سکھوں کے حوالے سے اس کا یہ کہنا تھا کہ ان مارشل ریسز میں سینی، کمبو، لبانے، کھتری اور جاٹ سکھوں کی کئی گوتیں شامل ہیں، جن میں سے سندھو، گل اور ڈھلوؤں کا اس نے ذکر کیا ہے۔ اب پنجاب میں برٹش سرکار کے لینڈ ریونیو ریکارڈ کو بھی دیکھ لیتے ہیں، جس میں شہروں کے ساتھ ان ایگریکلچرل کاسٹ کا بھی ذکر ہے۔ یہ لسٹ ہر ضلع کی الگ سے تھی اور 1914 کے ریکارڈ سے ہے۔ یہ لسٹ بھی شروع میں محدود تھی، لیکن پھر وقت کے ساتھ ساتھ ایکسپینڈ ہوتی گئی۔ 1914 کی ایگریکلچرل ٹرائبز کاسٹ کی جو لسٹ ہے، اس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں شیئر کیا ہے، اگر آپ ڈیٹیل کے ساتھ اسے دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ وہ لسٹ ہے جو شادی لال کی 1937 کی کامنٹریز آن پنجاب لینڈ ایلینیشن ایکٹ میں شامل تھی اور گلم کسان کے ایک پیپر میں ریپروڈیوس کی گئی ہے۔ کیونکہ اس تقسیم کی وجہ برادریاں تھیں، اس لیے ان مارشل ریسز میں قوموں پر فوکس تھا، نہ کہ مذہب پر۔ پنجابی راجپوتوں میں ہندو اور مسلم دونوں طرح کے راجپوت مارشل ریسز کا حصہ تھے۔ پنجابی گجر بھی ہندو اور مسلمان تھے۔ اسی طرح سے سکھوں کے ساتھ ساتھ ہندو جاٹ اور مسلم جاٹ بھی ان میں شامل تھے، لیکن سکھوں کو ایک مذہب ہونے کے ساتھ ساتھ ان ڈاکومنٹس میں ایک الگ قوم کے طور پر بھی ٹریٹ کیا جاتا رہا۔ اس لسٹ میں جو نام شامل ہیں، ان میں پوری کوشش کی گئی ہے کہ تمام نام وہ ہیں جن کی اویلیبل ہسٹوریکل سورسز تصدیق کرتے ہیں۔ اگر پھر بھی کوئی مس ہو گیا ہو یا غلط پروناؤنس ہو گیا ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ ان کے بلائے جانے میں مختلف علاقوں میں فرق ہو سکتا ہے۔ ان میں سے کچھ جیسے راجپوت، جاٹ اور گجر ہیں، ان کی سب کاسٹ کی بھی ایک بہت بڑی تعداد ہے اور ہر ایک کا الگ سے یہاں ذکر کرنا ممکن نہیں، لیکن یہ بھی ڈیفائنڈ تھے کہ کون کون اس میں شامل ہے، اور یہ برٹش لینڈ ریکارڈ اور دیگر ڈاکومنٹس کا حصہ تھا۔ پنجاب میں اس ڈیٹیل کے ساتھ اس ریکارڈ کے ہونے کی وجہ یہ بھی تھی کہ پنجاب لینڈ ایلینیشن ایکٹ کی وجہ سے زمینوں کی الاٹمنٹ اور ٹرانسفر صرف ان ایگریکلچرل ٹرائبز کو ہو سکتی تھی۔ اس لیے اس حوالے سے اگر اس وقت کی ایڈمنسٹریٹو گائیڈ لائنز کو دیکھا جائے تو ان میں یہ بھی لکھا ہوتا تھا کہ دوسری قوموں کے لوگ ان ایگریکلچرل ٹرائبز میں شامل ہونے کے لیے غلط کلیم کرتے ہیں۔ اس لیے سرکاری افسروں کو واضح ہدایات تھی کہ ان کو چیک کیا جائے اور ایسے لوگوں یا قبیلوں پر نظر رکھی جائے۔ یہ مارشل ریس تھیوری اور فوج میں بھرتی کی پالیسی 1947 میں برصغیر کی تقسیم کے ساتھ ختم ہو گئی۔ قبیلوں اور قوموں پر بھرتی کے لیے کوئی پابندی نہ رہی، لیکن پاکستان اور بھارت کو 1947 کے بعد یہی فوج ورثے میں ملی۔ اس لیے ان میں بھی زیادہ تر لوگوں کا تعلق انہی قوموں سے تھا جنہیں برٹش فوج میں بھرتی کے لیے ترجیح دیتے رہے۔ اب دیکھ لیتے ہیں کہ اصل میں انگریزوں کے اس بھرتی کے پیچھے کیا مقاصد تھے اور انگریز اس کا کیسے استعمال کرتے رہے۔ اس بھرتی اور تھیوری کے پیچھے انگریز فوج کا ایک بہت بڑا مقصد یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس وقت انہیں سب سے زیادہ تھریٹ روس سے محسوس ہو رہا تھا۔ موجودہ پنجاب اور خیبر پختونخوا سب سے آخری علاقے تھے جن کو انگریزوں نے ٹیک اوور کیا، اور اس کے ساتھ ہی برصغیر پر ان کا قبضہ مکمل ہو گیا۔ یہاں انہیں ریزسٹنس بھی ملی تھی۔ ان کے خیال میں روس ان کی برٹش امپائر کے لیے سب سے بڑا خطرہ تھا جو افغانستان کے راستے اس راج پر حملہ کر سکتا تھا۔ یہ جو گریٹ گیم تھی یہ 1849 میں پنجاب پر مکمل قبضے سے پہلے ہی شروع ہو چکی تھی۔ رشین تھریٹ کی صورت میں یہی علاقے
ان کا پہلا اور شاید آخری ڈیفنس ہوتے تو انگریزوں کو یہاں سے ہی ایک بڑی فوج کی ضرورت تھی جو اس علاقے کے ٹیرین کو بھی اچھی طرح سمجھتی ہو۔ اسی وجہ سے پنجاب اور صوبہ سرحد یا خیبر پختونخوا کے ان علاقوں سے بھرتی پر زیادہ فوکس کیا گیا۔ پھر ان تمام قبائل کی وارفیئر کی ایک ہسٹری تھی۔ پنجاب میں بیرونی حملہ آور صدیوں سے آ رہے تھے، جنگیں ہوتی رہتی تھی۔ پہلی ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار میں بھی فوج بڑی تعداد سے یہاں سے گئی۔ پنجاب میں ان کاسٹ کے کلچر میں بہادری بھی ایک بڑے ایٹریبیوٹ کے طور پر سمجھی جاتی تھی۔ پہلی جنگ عظیم میں خداداد خان وہ پہلا ہندوستانی سولجر بنا جسے وکٹوریا کراس ملا اور اس کا تعلق پنجاب کے علاقے پنڈادن خان سے تھا۔ ایک سکولر جسدیپ سنگھ کے مطابق یہ ایوارڈ 11 ہندوستانیوں کو فرسٹ ورلڈ وار میں ملا جو سب خیبر پختونخوا، پنجاب اور نیپال کے علاقوں سے تھے۔ تقریباً 28 ہندوستانیوں کو دوسری جنگ عظیم میں وکٹوریا کراس ایوارڈ دیا گیا اور ان میں سے بھی زیادہ تر کا تعلق انہی علاقوں سے تھا۔ گورکھا ریجمنٹ کا ابھی تک برٹش فوج کا حصہ ہونا بھی ایک طرح سے مارشل ریس تھیوری کی باقیات ہی ہے اور ایسا لگتا ہے کہ انگریز کہیں نہ کہیں ابھی بھی اس پر یقین رکھتے ہیں۔ اس مارشل ریس تھیوری کا ایک بڑا فوکس برٹش سرکار کے ساتھ لائلٹی پر بھی تھا۔ انگریزوں کے خیال میں یہ قومیں ان کے ساتھ دوسروں کے مقابلے میں زیادہ لائل تھیں، اسی لیے کچھ ریسز کو اس لسٹ میں شامل کرنے کے بعد نکال بھی دیا گیا جب انہوں نے بغاوت کی۔ ایک نیریٹو کے طور پر برٹش اس بات پر خاص زور دیتے تھے اور اسی وجہ سے اس دور کے لٹریچر کو دیکھ کر لگتا ہے جیسے ان تمام مارشل ریسز نے برٹش سرکار کا ہی ساتھ دیا۔ لیکن اس قدر فوج کی بھرتی اور یہ نیریٹو بنانے کے بعد بھی انگریزوں کے لیے ایک بڑا مسئلہ پنجاب میں بغاوت کے سینٹیمنٹ پر کنٹرول کرنا تھا۔ 1857 کی جنگ آزادی میں بھی رائے احمد خان کھل جیسے کئی ہیروز اور قبائل جنہوں نے بغاوت کی، ان میں کاٹھیے، وٹو اور فتیانے بھی شامل تھے۔ ان کا تعلق انہی مارشل ریسز سے تھا۔ پہلی ورلڈ وار کے دوران شروع ہونے والی غدر موومنٹ کا فوکس بھی اسی پنجابی فوج کی بغاوت تھی جس پلان کو برٹش انٹیلیجنس نے ناکام بنا دیا تھا۔ 1915 میں سنگاپور میں بھی 5th لائٹ انفینٹری جو کہ مینلی ایک رانگڑ مسلم ریجمنٹ تھی، اس نے بھی بغاوت کی۔ اس حوالے سے میں ایک ویڈیو بھی کر چکا ہوں، اگر آپ جاننے میں انٹرسٹڈ ہیں تو نیچے لنک موجود ہے۔ اس موومنٹ نے پنجاب کی تاریخ کے کئی لیجنڈز کو جنم دیا جن میں کرتار سنگھ سرابھا، پنڈت کانشی رام، بابا گردیت سنگھ، سوہن سنگھ بھکنا جیسے کردار شامل تھے۔ اس کے بعد بھی پنجاب ایک ٹربلڈ سپاٹ رہا جہاں رولٹ ایکٹ اور جلیاں والا باغ جیسے واقعات ہوئے، اور ادھم سنگھ اور بھگت سنگھ بھی یہاں سے ہی آئے تھے جنہوں نے اس مارشل ریس تھیوری بنانے والوں کو ہی ٹارگٹ کیا، اور اگر ان کا ایسا کوئی اندازہ تھا تو اسے غلط ثابت کیا۔ اس لیے یہ آرگومنٹ بھی اس سارے معاملے کی اوور سمپلیفیکیشن ہے کہ یہ سارا خطہ لائل تھا اور اسی وجہ سے یہاں سے بھرتی ہوتی تھی۔ اس نظام کے برٹش سرکار کے دور میں چلنے کی ایک بڑی وجہ پنجاب کی زمین، اس کا کلچر اور یہاں لینڈ اوننگ کا کانسیپٹ تھا۔ پنجاب میں کسی کے بھی سوشل سٹیٹس کا معیار اس کی زمین طے کرتی تھی اور آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ انگریز فوج میں جانے کے ریوارڈ کے طور پر زمین دیتے تھے اور سزا کے طور پر اس زمین سے محروم کر دیتے تھے۔ ایک تو پنجاب میں دینے کے لیے زمین بہت تھی، اور پھر جب کینال کالونی سسٹم انٹروڈیوس ہوا تو یہ زمین زرخیز بھی ہو گئی اور مزید ویلیویبل بھی۔ اسی وجہ سے یہاں سے بھرتی ہونے والے دوسری جگہوں کی نسبت زیادہ تھے۔ زمین کے علاوہ پینشن اور مراد بھی ملتی تھی۔ فوج میں جانے والوں میں یہاں کے سکھ اور مسلمان دونوں ہی شامل تھے۔ سالٹ رینج، پوٹوہار، راولپنڈی، جہلم اور اٹک کے لوگ زیادہ تھے۔ پھر صرف یہی ایگریکلچرل ٹرائبز تھے جو زمینیں خرید سکتے تھے یا بیچ سکتے تھے۔ اس طرح سے یہ جو مارشل ریسز تھیں وہ ایک انٹائٹلڈ کلاس بن گئی، لہٰذا ان قوموں نے اس کلچر، سوچ اور تھیوری کو اور سٹرینتھن کر دیا۔ یوں فوج میں جانے سے ان کی سوشل کلاس بھی اپ گریڈ ہوتی تھی اور ان کے لیے لڑائی ایک آنریبل چیز بھی تھی۔ برٹش سرکار نے بہت سمارٹلی اسی عزت اور آنر کے کانسیپٹ کو یوز کیا، اور اگر اس دور کے بھرتی کے ایڈز دیکھے جائیں تو اس میں بھی اسی پر فوکس ہوتا تھا۔ اس تھیوری کی ڈاؤن سائڈ یہ تھی کہ اس پر تنقید کرنے والوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ قومیں پولیٹیکلی انفیریئر تھی، خود کمانڈ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے ان کو کمانڈ کرنے کے لیے انگریز افسر تھے اور یہ صرف ان کے آرڈر فالو کرتے تھے۔ بنگال میں انگریزوں کو بھرتی کے لیے ریزسٹنس کا سامنا بھی اسی وجہ سے کرنا پڑتا تھا اور اسی لیے نارتھ کے ان علاقوں میں بھرتی زیادہ ہوتی تھی۔ اس معاملے میں ایک گیم چینجر 1857 تھا جب سکھ سپاہیوں نے انگریزوں کا ساتھ دیا، لیکن یہ بات بھی اہم ہے کہ پہلے انہی بنگال اور ساؤتھ کے علاقوں سے لوگ ایسٹ انڈیا کمپنی کی فوج میں تو جا رہے تھے۔ انگریزوں کی یہ فوج بنگال، مدراس اور بامبے ہی کی پریزیڈنسی سے تھی،
और पहली एंग्लो अफगान वॉर जो कि 1839 में हुई, उसमें फौज में ज़्यादातर यही लोग थे जो अंग्रेज़ अफसरों की कमांड में सर्व कर रहे थे। इसलिए ऐसा क्या हुआ कि लोगों में चंद सालों में ही तब्दीली आ गई हो और उन्होंने इस ब्रिटिश फौज में भर्ती होने से इनकार कर दिया हो। ये बात हकीकत है कि रेस पर बेस करने वाली थीरीज को अब दुनिया रिजेक्ट कर चुकी है। ये किसी भी तरह से मुनासिब तकसीम नहीं होती, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से ये कहना ठीक नहीं कि कोई कौम बहादुर है और कोई नहीं है, या कोई कौम फिजिकली दूसरी कौम से बेहतर है, उसी तरह से किसी कौम को इंटेलेक्चुअली इन्फीरियर कहना भी दुरुस्त नहीं। हर कौम में बहादुर लोग होते हैं, फिजिकली बेहतर लोग होते हैं। बहादुरी भी एक इंडिविजुअल एक्ट है, इसलिए ज़रूरत के तहत ये भर्ती का पैमाना तो बन सकता था, लेकिन इससे ज़्यादा कुछ नहीं। ना तो बंगाली इन्फीरियर थे और ना ही पंजाबी और पठान सुपीरियर। ये एक ब्रिटिश नैरेटिव था और उनकी पंजाब और बरसगीर की तारीख की एक रेशियल एक्सप्लेनेशन थी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। जब हालात बदले तो फिर ये थ्योरी भी बदल गई, लेकिन हम आज भी इस थ्योरी के लेंस से एक दूसरे को देखने की कोशिश करते हैं। क्या आपको इस मार्शल रेस थ्योरी में कोई हकीकत नज़र आती है या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो बेल आइकॉन पर क्लिक करके सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।